रौनक शान सादा मान पंजाबी अदब के सिर दी पग जनाब हाजी मोहम्मद आजाद भट्टी साहब और बाकी तमाम बिल खसूस अपने भाई मुबारकबाद पेश करना कामयाब मुशायरे साजिद वजो ये हल्दा बताऊंगा ये दिल है तुहानू आज शहद दे घुट पिलावा मैं ये दिल है तुहानू आज शहद दे घुट पिलावा मैं नबी दी शान लिखी है जे आखो ते सुनावा मैं जे कुरान नू समझना है हयाते मुस्तफा नू पढ़ जे कुरान नू समझना ही हयाते मुस्तफा नू पढ़ जे तकने हुस्न सोने दा तो सूरह बदतोहा नू पढ़ सुभान अल्लाह इहो जुमला है लिख सकी कलम आका दी शान उते इहो जुमला है लिख सकी कलम आका दी शान उते मुहम्मद आए जहान उते जहान आया जहान उते जिब्राइल खुद सोने दा झूला आ झुलाया हा जिब्राइल खुद सोने दा झूला आ झुलाया हा फरिश्ता मौत आला भी इजाजत मांग के आया हा महक माशर नु के बनसी जदा ये सोच आंदी है महक माशर नु के बनसी जदा ये सोच आंदी है नजर मेरे गुनाहां दी मुहम्मद ते खलोंदी है साजी नकली माल नु असली दस के दादू ला के वेच छुड़ींदा नकली माल नु असली दस के दादू ला के वेच छुड़ींदा है गल्ला नाल जगह न फसे कसमा चा के वेच छुड़ींदा नकली माल नु असली दस के दादू ला के वेच छुड़ींदा है गल्ला नाल जगह न फसे कसमा चा के वेच छुड़ींदा है तो के पुछदा है ईमान दी हालत के होई पई है दौलत पिछे के पुछदा है ईमान दी हालत के होई पई है दौलत पिछे महक जे पानी उंज ना वेखे दूध च पा के वेच क्या बात है क्या जी मुकम्मल और बड़े नकली नकली क्या हल्दा या खाला ला के वेच छुड़ींदा है गल्ला नाल जे गाग न फसे कसमा चा के वेच छुड़ींदा है ते के पुछदा है ईमान दी हालत के होई पई है दौलत पिछे महक जे पानी उंज ना विके दूध च पा के वेच बंदे आज कूड़ दी करना तरफदारी पसंद कर दे दिला की बदले आदि है रियाकारी पसंद कर दे कोई मिंबर या स्टेज होवे महक महसूस कीता है हकीकत लोग नहीं सुनते अदाकारी पसंद कर जिन्हों इस तो बाद मैं थोड़ी दुनियादारी होता है बड़े भागी जाता कर सके जिन्हों मोहम्मद दी मेराज आदे उस रंग च नीति गई ने जिन्हों मोहम्मद दी मेराज आदे उस रंग च नीति गई ने रंग दिस सकता है पर वेखण दी सा तो कोशिश कीती गई ने ते छड़े बाहरों पाका अंदरां चों साडे मैल पलीती गई नहीं भाई असी बोलते सिर्फ नमाजी हां रूह महक बसीती गई ने क्या तेरे भाई मजो कर सके मैं सादी मैं सट के तू परेशान न हो परेशानियां कान में हाँ नहीं मैं सट के तू परेशान न हो परेशानियां कान में हाँ नहीं सोची पाओ नहीं महक प्यार दे विच कुर्बानियां कान में हाँ नहीं ते सुख नाल लाई वन दुखां दी निगहबानियां कान में हाँ नहीं और तू संगत सिर्फ जनाजा पढ़ फैता खानियां कान में हाँ नहीं जी मेरे भाई मलक असलम ममान साहब
انہاں دا حکم کہ میں سٹ کے تو پریشان نہ ہو پریشانیاں کان میں ہاں نہیں سوچی پاؤ نہیں میں پیار دے وچ قربانیاں کان میں ہاں نہیں تے سکھ نال رلائی وائیں دکھاں دی نگہبانیاں کان میں ہاں نہیں تو سنگت دا صرف جنازہ پڑھ کھتا خانیاں کان کم ظرف دا ظرف بدلدا نہیں ہوئے سر تے وقت دی چھاوی کم ظرف دا ظرف بدلدا نہیں ہوئے سر تے وقت دی چھاوی اجڑا نسلی مہک دی سی ویندا ہوئے گل وچ بوس کی نہ وی تے بھاویں نیچ تاج پوا چھڑی شاہ کسے نہیں مننا تاں وی بھلا باغ دی بول بول بن سکدا ہے کان ڈھیر کرے کان جی میرے میرے واسطے کسے ذات تو گھٹ نہیں کہ جڑے مشاہدے وچ بھی استاد موجود ہیں میرے واسطے بڑے اعزاز دی گل ہے جدا وقت تو بعد زوال آندا ہے چنگے سجن کھڑائے ہوئے یاد آندے جدا وقت تو بعد زوال آندا ہے چنگے سجن کھڑائے ہوئے یاد آندے دو پہاڑ دی جدن سڑندی ہے رخ پو وچ کھائے ہوئے یاد آندے کہ دھوکا دیندے جدن اوزار نویں ہتھیار ازمائے ہوئے یاد آندے اگر مہک جبالن مک جاوے کاکبار وگائے ہوئے یاد آندے جو سچ پیش کر رہے ہیں کہ تیری یاد سنبھال کے سینے وچ اتو جندرے مارے ہوئے ہیں تیری یاد سنبھال کے سینے وچ اتو جندرے مارے ہوئے ہیں جڑے راندے ڈنگ زندگانی دے تیری ذات تو مارے ہوئے ہیں تو یک طرفہ مہک وفاواں دے میں محل اسارے ہوئے ہیں اور بھاویں سانج دی کنک بڑھی گئی ہے سڈے جن کھلارے ہوئے نا آگے نہ کٹو جڑے بندے بیٹھے ہوئے ماں نا اجازت رائے صاحب صحیح فکر صاحب نا تیرا تتلیاں پوچھ دیا ہیں کدی شوق نظارے پوچھ دیں نا تیرا تتلیاں پوچھ دیا ہیں کدی شوق نظارے پوچھ دیں کدی کو کر دی کوئل دے سر مہک پیارے پوچھ دیں میں پھول میں پوچھ دا مالی تو پھول تیرے بارے پوچھ دیں تیری بھائی میں ساڈا چانتا نہیں میں تو فلک دے پارے پوچھ دیں او دی بالخصوص سالمان لڑکا کر کے او دی یاد وچ رونیاں اکھیاں دا پردرد بیان پسند ہے میرے دل دی اجڑی سسی نو تتا ریگستان پسند ہے تے ہن مہک نو وی تنہائیاں دا انجے دیس ویران پسند ہے جویں اکثر وڑدیاں بوٹیاں نو ہوندا قبرستان پسند ہے